अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद है सब आप खैरियत से होंगे माशाल्लाह। और फाइनली हम एक तवील व्लॉग में आपसे मुलाकात कर रहे हैं, संडे व्लॉग में, और आप सबको खुश आमदीद भी इस व्लॉग में। पिछले कोई 30 35 40 दिन या इससे भी ज़्यादा आपसे गायब रहे, मिनी व्लॉग्स भी नहीं आ सके। वैसे लॉन्ग व्लॉग जो संडे और वेडनेसडे व्लॉग हमने प्लान किए थे वो भी इधर उधर रहे, नहीं आ सके। तो बहुत सारे साथियों का इसरार था और जो मोहब्बत करने वाले हैं उनका कि थोड़ा सा तवील व्लॉग आना चाहिए। अच्छा, बुनियादी तौर पे मैं जब व्लॉग बना रहा हूँ, इससे पहले मैंने काफ़ी सोचा कि इस व्लॉग को मैं क्यों बना रहा हूँ, आई डोंट नो। लेकिन फिर मैंने ये सोचा कि मुझे जिन चंद लोगों ने मैसेजेस किए, कमेंट्स किए इस लॉन्ग व्लॉग के लिए, वो दिल से कह रहे हैं, वो बहुत मोहब्बत से कह रहे हैं, तो वाई नॉट कि उनसे पिछले ये 40 30 35 40 दिन का जो मेरी मसरूफियत थी वो शेयर करूं कि किधर था मैं। क्योंकि जब आप थोड़ा सा सोशल होते हैं तो उतनी अकाउंटेबल भी होते हैं, तो थोड़ी सी गपशप हो जाए। कोई टॉपिक तो ऐसा सच है नहीं आज बात करने के लिए। आज आपके मुल्क में एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की तरमीम हो रही है, अल्लाह खैर ही करे। तो सारी तवज्जो उस तरफ है। तो अगर कोई साथी उस तरमीम के बारे में कोई बता सके कि क्या हो रहा है एक्चुअली, पिछले एक महीने से बस उसी का शोर सुन रहे हैं। बस इतनी बात तो बड़ी क्लियर है कि मौलाना फजल रहमान साहब को बड़ा खराज तहसीन है इस बार माशाल्लाह कि उन्होंने जो किरदार अदा किया, जो रोल प्ले किया, उनको बहुत ज़्यादा खैर दे। और जो चीज़ें इसराज उन्होंने अपने एक बयान में भी कहा कि इस बिल को उन्होंने तशबीह दी एक काले नाग से, सांप से, और फिर कहा कि उसके दांत हमने तोड़ दिए हैं, जहर निकाल दिया है। अगर ऐसा ही हुआ है, अभी इसकी डिटेल नहीं पता हमें, और इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगा कि कल JTR पे इस हवाले से कोई स्टोरी मैं ज़रूर करूं अगर मेरे पास कोई ऑथेंटिक मालूमात आती हैं, क्योंकि अभी तक तो हुकूमत को भी नहीं पता था ना कि इस बिल में क्या है। तो एनी हाउ, तो अल्लाह खैर करे। और ये जो तरमीम हो रही है, जिस तरह भी हो रही है, ऑफ द डे हमारे मुल्क के लिए, हमारी मिल्लत के लिए, उसके मुस्तकबिल के लिए ये बेहतर हो, यही दुआ हमको करनी भी चाहिए। और यही दुआ कर सकते हैं और हम कर सकते हैं। बहरहाल इसके अलावा तो कोई नई ताज़ी मेरे पास नहीं है। तो पिछले जो 35 40 दिन थे वो बड़े अजीबो-गरीब गुज़रे, और मुसलसल शदीद मसरूफ़ियत, ट्रैवलिंग, फैमिली कमिटमेंट्स वग़ैरह वग़ैरह। तो सबसे पहले तो आगाज़ होता है हमारी इस ग़ैबूबत का। जो गोल्डन जुबली कॉन्फ्रेंस हुई मीनार पाकिस्तान लाहौर 7 सितंबर को, अल्हम्दुलिल्लाह 50 साल मुकम्मल हुए। तो 6 सितंबर को मैं यहाँ से कराची से ट्रैवल किया मैंने, और उसकी मैंने अपडेट भी की थी। उसके बाद से फिर व्लॉग्स वग़ैरह का सिलसिला जो इस चैनल पे, पर्सनल चैनल पे बंद हो गया। एक उसूल मैंने ज़िंदगी में हमेशा बनाया है और मैं इसकी कोशिश करता हूँ, कभी इसकी वायलेशन हो सकती है क्योंकि हम इंसान हैं, गलती कर सकते हैं, बट मैंने एक कोशिश हमेशा रखी है कि मैं अपने इदारे का काम जब भी करूँ तो फिर अपनी पर्सनल चीज़ें उनको बहुत ही इग्नोर करता हूँ मैं। क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि जब मसलन मेरा एक सफ़र है तो इदारती सफ़र है, तो उसके अंदर अगरचे शरई लिहाज से भी आपको गुंजाइश होती है, क्योंकि ज़ाहिर है आप 24 घंटे तो इदारे का काम नहीं करेंगे। लेकिन बहरहाल बस दिल नहीं मानता, तो कोशिश यही होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो काम हो, ज़्यादा से ज़्यादा जो कंटेंट हम बनाएं, वो अपने इदारे के लिए बनाएं और इदारे का जो पेज है उसके फ़ायदे के लिए बनाएं। तो पहले तो वो गोल्डन जुबली कॉन्फ्रेंस आपने JTR पे देखी माशाल्लाह, बहुत आपने प्यार दिया। फिर उसी कॉन्फ्रेंस के दौरान ही आपने देखा कि हमारे घर में एक सान्या भी हुआ। खैर अल्लाह आफ़ियत फ़रमाए और हमारे ससुर साहब का इंतकाल हुआ, उनके दर्जात अल्लाह बुलंद करे। तो फिर उसके बाद उस कॉन्फ्रेंस के बाद कुछ घरेलू ज़ाहिर है ताज़ियती माहौल था, तो 3 4 दिन के बाद मैं एक इमरजेंसी उसके लिए, काम के लिए मुझे कराची आना पड़ा। जब मैं कराची आ गया तो यहाँ पे कुछ दिन हम रहे फिर, और कुछ दिन ठहरने के बाद फिर मुझे लाहौर के लिए जो हमारा इज्तिमा था उसकी तैयारियों में मसरूफ़ हो गए। और लाहौर इज्तिमा तो हमारा था 27 28 29 सितंबर को, लेकिन 21 सितंबर को मुझे कराची से ट्रैवल करना पड़ा बाई रोड लाहौर के लिए। और वो रोड शो था हमारा, एक जो कैंपेन भी थी एक तरह से हमारे फजला इज्तिमा की। जो इरादा और आइडिया ये था कि हम यानी कराची से निकलें और लाहौर तक पहुंचते हुए रास्ते में जो जो हमारे फाजिल साथी हैं उनसे मुलाकात करते हुए जाएं, उनको एक बार फिर इज्तिमा की एक दावत देते हुए हम जाएं। तो वो एक सफ़र था। तो अगेन बहुत कुछ था उसमें, बहुत फूल पत्तियाँ भी थी माशाल्लाह, आपने देखा। और बहुत शुक्रिया उन सब आपका, पर्सनली मुझे मौका मिल रहा है आज शुक्रिया अदा करने का। उन्होंने इदारे की लाज में हमें मोहब्बत दी, अल्लाह उनको बहुत ज़्यादा खैर अता फ़रमाए। तो मैंने उस पे भी कोई पर्सनल व्लॉग वगैरह नहीं आया और नहीं आपको मैं दे सका। अगेन वही मेंटालिटी थी कि बस JTR के पेज पे आए जो आए, अल्हम्दुलिल्लाह वैसा ही हुआ। फिर उसके बाद हम फाइनली हम 25 तारीख़ को गालिबन, हाँ, शाम को हम लाहौर पहुंच गए थे।
اور بہت شاندار سفر تھا یہ، جس کو آپ نے JTR پہ دیکھا، بہت زبردست تھا ماشاء اللہ۔ تو ہم یہاں سے کراچی سے حیدرآباد، نواب شاہ، لاڑکانہ، خیر پور، سکھر، پھر اور بھی کچھ شہر بیچ میں، اور اس کے بعد ہوتے ہوئے ابراہیم یار خان، بہاولپور، ملتان، اس طرح۔ تو ہم جھنگ جو اپنا علاقہ ہے بھائی کا، اس کے بعد ہم لاہور پہنچے تھے 25 تاریخ کو۔ پھر ظاہر 1-2 دن آپ کو اجتماع کی وہاں پہ جو سیٹ اپ ہے اس کی تیاریاں، پھر اجتماع کے 3 دن بڑے شاندار رہے۔ اس کی کارگزاری ایک رپورٹ تو JTR پہ آپ دیکھ ہی چکے ہوں گے، لیکن انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ اس اجتماع کے حوالے سے کچھ بہت سیکھنے کی چیزیں ہیں جو آپ سے شیئر ہونا بہت ضروری ہیں، تو وہ میں JTR کے تھرو انشاءاللہ وہ ایک ویڈیو بناؤں گا آج کل میں انشاءاللہ، تو وہ بھی آپ تک پہنچے گی انشاءاللہ۔ اچھا، پھر اس کے بعد اجتماع ختم ہوا 29 تاریخ کو۔ 30 تاریخ کو ہم نے ایک تعزیتی پروگرام رکھا ہوا تھا اپنے سسر صاحب کے حوالے سے، تو حضرت استاد صاحب دامت برکاتہم اس میں تشریف لائے سیالکوٹ میں، بڑی ہمارے لیے خوش نصیبی تھی ہماری۔ اور اس کے بعد پھر مجھے یعنی ارادہ یہ تھا، پلان یہ تھا کہ اسلام آباد جاؤں گا۔ بہت شدید مصروف دن گزرے ہیں، 3-4 دن وہاں پہ تھوڑا سا ریلیکس کریں گے، بیکاز کہ اسلام آباد مجھے ایسا لگتا ہے ہمیشہ سے کہ میرا ریلیکس پوائنٹ ہے، کہ جدھر جا کے، جس آب و ہوا میں، جس ماحول میں جا کے میں تھوڑا سا ریلیکس کر سکتا ہوں۔ بڑا پروگرام اگین بڑھ گیا، اور وہ یہ کہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب آ رہے تھے پاکستان، تو حضرت کا حکم تھا ہم پھر دوبارہ حضرت کے ساتھ ہی وہاں سے واپس لاہور سے کراچی پہنچ گئے۔ تو پھر یہاں پہ پہنچے تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب، پھر اس کے علاوہ مفتی طارق مسعود صاحب کی واپسی بھی تھی ظاہر ہے، تو وہ سارا معاملہ وہ بھی آپ نے JTR پہ ساری چیزیں دیکھی۔ اور ذاکر نائک صاحب جو ہیں وہ تشریف لائے، تو ان کا پورا شروع سے پہلے دن سے لے کے اور آخری دن جب تک وہ کراچی میں رہے تو ہم ان کے ساتھ انگیج تھے۔ آخری جو ایونٹ تھا الحمدللہ میرے لیے بڑی سعادت کی بات ہے، ان چند دنوں میں اگر میں سمجھتا ہوں کہ بہت ساری سعادت مندی اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی۔ گولڈن جوبلی کانفرنس، اسی طرح سے فضلہ اجتماع اپنا، الحمدللہ اس کے اندر جو بھی کردار ہم ادا کر سکے، ہمارے بڑے خوش ہو گئے، ہمارے لیے یہی سعادت مندی ہے کہ وہ مطمئن ہو جائیں۔ تو بڑوں کی رضا میں اللہ کی رضا ہے، آپ کو پتہ ہے۔ اور پھر اس کے بعد جو ایک بڑی سعادت مندی میں سمجھتا ہوں ذاتی طور پہ، کہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کا جو ایونٹ تھا، جو آخری ان کا پروگرام تھا کراچی میں جامعۃ الرشیدیہ کے لیے خاص تھا، گورنر ہاؤس میں، آپ نے لائیو بھی دیکھا، اس کو ہوسٹ کرنے کا موقع ملا ان کے ساتھ، اتنے بڑے داعی کے ساتھ، اتنے بڑے مبلغ کے ساتھ، جس کو آپ ہمیشہ آئیڈیلائز کرتے ہیں، اس کے ساتھ سٹیج شیئر کرنا یہ کوئی مذاق نہیں ہے، اور نہ ہی یہ ایسی چیز ہے جو آپ کو ویسے ہی مل جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی محض کرم نوازی، ہمارے بڑوں کی محبت، ان کا اعتماد ہے، تو وہ تھا۔ پھر اس کے بعد میری اس دوران بھی، یعنی جب ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کا ایونٹ تھا تو ہمارے گھر میں ایک، یعنی یوں سمجھیے میری بہن کی شادی تھی، تو یعنی میرے ایک ہی ماموں ہیں سگے، اور ان کی بیٹی کی شادی تھی، اور ہمارے گھر میں یہ پہلی شادی تھی ننیال میں، تو اس میں مجھے شریک ہونا تھا، لیکن میں اس پروگرام کی وجہ سے شادی میں شریک نہیں ہو سکا۔ اینی ہاؤ میں نے ماموں سے معافی بھی مانگی، معذرت کی، انہوں نے بھی قبول کی۔ پھر اس پروگرام کے اگلے ہی دن پھر میں دوبارہ پنجاب چلا گیا، تو 4-5 دن وہاں پہ کچھ فیملی کی کمٹمنٹس تھیں، مصروفیات تھیں، وہ رہیں، اور اس کے بعد فائنلی میں 2-3 دن پہلے واپس آیا ہوں، اور جمعرات کو میں پہنچا ہوں کراچی، اور جمعے سے آپ کا ولاگ آنا شروع ہو گیا الحمدللہ۔ تو جمعے کو بھی آپ کا منی ولاگ آیا، ہفتے کو بھی آیا، اور اب سنڈے ہے تو سنڈے ولاگ بھی آپ کی خدمت میں آ گیا۔ تو امید ہے آپ یہ مصروفیات آپ نے سن لی ہوں گی، اور جو لوگ سوال کر رہے تھے مسلسل ان باکس میں بہت میسیجز تھے، اور اگین ایک چیز اور مجھے ڈسکس کرنی ہے کہ بہت سارے لوگ رابطہ نمبر بھی مانگتے ہیں چیزیں، تو کمنٹس میں رابطہ نمبر آپ نہ مانگے، آپ ان باکس کر دیں، میں کوشش کروں گا ادھر رابطہ نمبر دے دوں لیکن رابطہ نمبر لینے کا اس لیے کوئی زیادہ فائدہ نہیں ہے کہ شاید اتنا زیادہ جلدی آپ کو جواب نہ مل سکے واٹس ایپ پہ، کیونکہ ان ناتواں کندھوں پہ تھوڑی بہت ذمہ داریاں ہیں، تو اس لیے زیادہ جواب کی توقع آپ نہ کریں تو بڑی نوازش ہوگی، آپ بھی ڈسٹرب نہیں ہوں گے، مایوس نہیں ہوں گے انشاءاللہ۔ تو بہرحال یہ تھا سر آج کا سنڈے ولاگ، جس میں کوئی خاص بات نہیں تھی، ایسی باتیں تھیں، لیکن جو محبت کرنے والے، چاہے وہ ایک ہے، چاہے وہ 2 ہیں، چاہے وہ 100 ہیں، چاہے وہ لاکھ ہیں میرے لیے لاکھوں میں ایک ہیں، تو آپ سب کا بہت شکریہ۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی کل کے منی ولاگ میں، تو تب تک کے لیے اجازت دیں گے، اپنا خیال رکھیں گے، تو ہمیں یاد رکھیں گے۔ اللہ حافظ۔